अस्सलाम दोस्तों मैं असगर चौधरी और इस वक्त जो है वो इस्लामाबाद का मौसम बड़ा खूबसूरत मौसम हुआ है। मुसलसल बारिशें हो रही है और गन गरज भी बादलों की हो रही है, लेकिन दूसरी जानब अगर हम सियासी मौसम की बात करें तो वो बड़ी तेज़ी के साथ गर्म हो रहा है। और अब जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से तिबल जंग बच चुका है और अलीमा ख़ान की जानब से जो ऐलान जंग किया गया है, अब उसमें कुछ घंटे ही बाकी हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तैयारियां किस हद तक पहुंची हैं और साथ जो है वो हुकूमती ऐवानों में क्या खलबली मची हुई है, इसके ऊपर आज बात करेंगे। तो सबसे आपको पहले आपको बताते चलेंगे, जब से इमरान खान साहब की सेहत का इशू है और हुकूमत चूँकि उससे पहले ही मुलाकातों के ऊपर पाबंदी लगा चुकी है, जिसके लिए बहुत पापड़ बेल चुकी है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। अडयाला जेल के बाहर अगर एहतजाज की बात करें, सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज की बात करें, पार्लियामेंट के अंदर जो है वो धरना देने की बात करें, सारे ऑप्शंस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इख्तियार कर चुकी है, मगर नतीजा बिग ज़ीरो। साथ ये कहा जा रहा था कि जब सुहेल खान अफरीदी को नामज़द किया गया और सुहेल खान अफरीदी ने चूँकि बड़े जो कुछ दावे किए थे अपने पहले ख़िताब में ही और अपने आप को एहतजाज का चैम्पियन भी करार दिया था, और साथ ही महमूद खान चकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास को दोनों ऐवानों में अपोजिशन लीडर बनाया गया। तो पता चला जी कि अब जो तहरीक बिल्कुल बड़े अपने अरूज के ऊपर जाएगी, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा कुछ भी ना हो सका। इवन ये ज़रूर हुआ कि उससे पहले जो है मुलाकातें थी, मुलाकातें बंद हो गई। और आपको याद होगा कि मुलाकातें उसी वक़्त बंद हुई थी जब सुहेल अफरीदी को वज़ीर आला नामज़द किया गया था, और सुहेल अफरीदी की इस वक़्त तक एक मुलाकात इमरान खान साहब से नहीं हो सकी है। महमूद खान चकज़ई, अल्लामा राजा नासिर अब्बास दोनों ऐवानों के कायदीन हिज़्ब इख्तिलाफ़ की मुलाकात नहीं हो सकी, और दावे तो ये थे कि अब तहरीक एक ऐसी जाएगी कि उसके बाद जो इमरान खान साहब की राही मुमकिन हो सकेगी, लेकिन ऐसा कुछ ना हुआ। फिर आखिर बहनें तो बहनें होती हैं, और जब उन्होंने देखा कि एक तासर देने की ये कोशिश की गई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़ुद अंदर से एक तासर उभर के सामने आया कि जितने भी पार्टी रहनुमा हैं, लीडर्स हैं, अरकान पार्लियामेंट हैं, अपोजिशन लीडर्स हैं, वज़राए आला हैं, वज़ीर मशीर हैं, वो सिर्फ़ अपने लल्ले तलल्लों में लगे हुए हैं, और उनमें वो संजीदगी नहीं है जो कि अगर माजी की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को हम देखें, जिसको लीड कर रहे थे अली अमीन गंडापुर, और हर दूसरे महीने अली अमीन गंडापुर इस्लामाबाद की जानब चढ़ाई कर रहे थे, और वफाकी हुकूमत और पंजाब हुकूमत को ज़िच करके उन्होंने रखा हुआ था। जब ये सारी चीज़ों में नाकामी नज़र आई तो उसके बाद बहनें बहनें होती हैं। फिर आखिर अलीमा ख़ानम ने जो इस हफ़्ते एक ऐसा ऐलान कर दिया कि जिसके बाद ना सिर्फ़ हुकूमती ऐवानों में खलबली मच चुकी है, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो उसकी लीडरशिप है, जो अरकान पार्लियामेंट हैं, जिन्होंने जो मराहत याफ्ता तबका है, जो वज़ीर मशीर हैं, वो बहुत परेशान हो चुके हैं इस सारी सूरत-हाल से कि अब जो उनके अलीमा ख़ान की जो कॉल का लुब-ए-लुबाब ये है कि आप 10,000 कारकुन 10,000 ओहदेदारान बशमूल एमएनएज़, एमपीएज़, वज़ीर मशीर, मंगल को आपने अडयाला जेल के बाहर पहुँचना है। कमिंग मंगल, आज हफ्ता है, मंगल को आपने पहुंचना है। पीछे रह गए सिर्फ 3 दिन, और 10,000 का मतलब है कि अगर एक महीने कहीं पर मूव करते हैं तो 10-15 बंदे तो उनकी आला शबा वाले आगे पीछे होते ही होते हैं। तो मतलब अगर एक महीने 100 बंदों को भी लेकर आ जाते हैं, एक एमपीए 50 बंदों को ले आते हैं, एक जो आपके चेयरमैन है वार्ड के, तहसील के, डिस्ट्रिक्ट के, अगर वो ले आते हैं तो ये बात लाखों तक पहुंचती है। और हुकूमत को ये ख़दशात इस वक़्त लाहक हो चुके हैं, ख़तरात महसूस कर रही है हुकूमत कि अगर यहाँ पर लाखों का मजमा आ गया तो फिर हम क्या करेंगे। इस वक़्त गुज़श्ता रोज़ भी खैबर पख्तूनख्वा हाउस में सर जोड़े हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने कि अब वो इस कॉल से वो बच निकलने का रास्ता कहाँ से आता है। दूसरी जानब अगर इमरान खान साहब की सेहत की बात करें तो मतलब जान से आगे कोई भी चीज़ नहीं है। ये पहले इमरान खान साहब की राही की तहरीक इन्होंने चलाई। राही की तहरीक
پھر ملاقات تک گئی، ملاقات سے معالجین کی ملاقات تک گئی، وہ سارا کچھ انہوں نے بند کروایا، کسی میں انہیں کوئی کامیابی نہیں ملی۔ انہوں نے ہائی کورٹ کے، سپریم کورٹ کے، پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر دھرنا ہوا، احتجاج، اور احتجاج وہی وہ بطور بیٹ رپورٹر میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ صرف یہ ٹوکن احتجاج تھے کہ بس ٹھیک ہے جی، آ کے اپنی تصویر بنا لی، ٹک ٹاک بنا لی، کہ کل اگر کسی کو دکھانا ہوا تو بتا دیں گے جی کہ ہم فلانی جگہ پہنچے ہوئے تھے اور ہم موجود تھے۔ لیکن عملاً جو ہم بیٹ رپورٹرز ہیں، اور ہمارے اکثر و بیشتر سوالات بھی یہ ہوتے ہیں، لیڈرشپ سے یہ سوالات ہوتے ہیں کہ آخر آپ کر کیا رہے ہیں، آپ کے مائنڈ میں کیا ہے، آپ کیا کرنا چاہتے ہیں، آپ کے پاس کون سا رستہ ہے۔ نہیں ہو سکتا اگر آپ سے، آپ احتجاج بھی نہیں کر سکتے، آپ عمران خان کی رہائی کے لیے کچھ کر نہیں سکتے ہیں، تو پھر دو آپشنز آپ کے سامنے ہوتے ہیں، یا تو پھر آپ کہہ دیں جی بس ٹھیک ہے ہم مذاکرات کرتے ہیں، جو بات آپ کہیں گے ہمیں آپ کی ساری شرائط موجود ہیں، یا پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے جو اب منصب ہے اس منصب سے آپ الگ ہو جاتے ہیں، کہ آپ ہٹتے ہیں تو کوئی دوسرا بندہ آ جاتا ہے۔ یہ دونوں چیزیں اس میں نہیں ہو رہی ہیں اس وقت۔ جو قائد حزب اختلاف ہیں محمود خانہ چکزئی، وہ اسلام آباد کے اندر ہی موجود نہیں تھے، ایون کہ اسمبلی کا اجلاس چل رہا تھا وہ اسلام آباد، بس میں کوئی ایسی مشاورت نہیں ہو رہی ہے کہ آگے ہم نے کرنا کیا ہے، اس سارے معاملے کو لے کے جانا کس طرح ہے۔ تو اب جو صورتحال بن گئی ہے وہ یہی ہے کہ جو منگل کو جو اڈیالہ کے باہر جو کال دی گئی ہے محترمہ علیمہ خان صاحبہ کی جانب سے، اب اس سے ایک تو حکومتی صفوں کے اندر بھی ایک اضطراب پایا جا رہا ہے، ایک تو ویسے بھی خطے کی صورتحال بڑی کشیدہ ہے، دوسرا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں جو اضافہ ہوا ہے اس سے عام آدمی کی زندگی بالکل اجیرن ہو چکی ہے۔ تو عام آدمی بھی چونکہ وہ اس کے اندر ایک غم و غصہ موجود ہے، تو کہیں یہ نہ ہو جائے کہ جو یہ کال پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے دی گئی ہے اور لوگ وہاں پر اس دن اگر نکل آتے ہیں اور لوگوں کا رخ اگر اڈیالہ جیل کی جانب ہوتا ہے اور یہ عام لوگ ہوں گے، چونکہ سرکار تو پاکستان تحریک انصاف کی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکن نکلتے ہیں، لیڈرشپ نکلتی ہے، تو لیڈرشپ کے ساتھ ظاہر کارکن بھی نکلیں گے، بڑا قافلے کا رخ ہو سکتا ہے اڈیالہ کی جانب، اور ایسے میں اگر عام لوگ اس کے اندر شامل ہو جاتے ہیں تو عام لوگ نہ تو ظاہر ہے کہ وہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی ڈسپلن میں تو نہیں ہوں گے، تو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو بھی یہی خوف ہے اور حکومت بھی اسی خوف کا شکار ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس منگل کو لاکھوں لوگ اڈیالہ جیل کے باہر پہنچ جائیں اور ایک لا اینڈ آرڈر کی صورتحال پیدا ہو جائے۔ اس لیے اب جو لگ رہا ہے کہ یہ جو آنے والے اگلے 48 گھنٹے یا 72 گھنٹے ہیں، اس معاملے میں بڑی سنجیدگی سے حکومت بھی کچھ غور کرے گی۔ شاید یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ گونگلوں سے مٹی جھاڑنا، تو شاید ملاقات کا بھی ارینج ہو جائے، ایک آدھ ملاقات بھی کرا دیں، یا پھر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ سے جو ہے کچھ ایسے بیانات دلوائے جائیں تاکہ لوگ جو ہے ان کا غصہ ٹھنڈا ہو سکے اور ان کا رخ اڈیالہ کی جانب نہ ہو سکے۔ اس کا میں صرف ایک اشارتاً صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ جو سہیل افریدی ہیں انہوں نے بھی 9 اپریل کی ایک کال دی ہے، اور یہ جو اڈیالہ جیل کی کال ہے یہ ہے 7 اپریل آ رہا ہے، اور جو سہیل افریدی کی کال ہے وہ انہوں نے دی ہے 9 اپریل کی۔ تو کہیں یہ بھی معاملے کو سارا کنفیوز کرنے کی کوشش تو نہیں ہے؟ خیر آنے والے دنوں میں پتہ لگ جائے گا اگلے 48 سے 72 گھنٹوں کے دوران کہ صورتحال کیا رخ اختیار کرتی ہے۔ اب تک اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔